बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मिसेज़ इरफान ने बड़ा चुभता हुआ सवाल किया है और अपनी तरफ से तो उन्होंने एक तरह से टॉन्ट की है। वो कहते हैं आपने कामचोर नंदों की तो तारीफ़ की है, तो कामचोर बहू का भी कुछ बताएं। अच्छा, याद रखिएगा, मसला बैनर पे लिखकर, कार्ड पर लिखकर, दीवार पे लिख के, इवन टीवी में इश्तिहार देने बहू की कामचोरी रुक जाएगी। कामचोरी तब होती है जब आप कामचोरी का मौका देते। चोर चोरी कब करता है? जब मालिक सोते हैं, एहतियात नहीं करते, बेहतियाती करते हैं। कोई चोर मालिकों से ज़्यादा अक्लमंद नहीं होता। कोई भी बहू जिसको आप लेके आए, देखिए बुनियादी तौर पे वो लड़की है, तो उसके अंदर जो लड़की होने की सिफ्त है वो तो कोई नहीं निकाल सकता। लड़कियों के अंदर सफाई सुथराई बदर्जा उत्तम पाई जाती है, बाई डिफ़ॉल्ट पाई जाती है। लड़कियों के अंदर अपने घर को संभालने की, लड़कियों के अंदर बच्चों को जन्म देने की, उनको पालने की, यानी ये वो खूबियां हैं जो उनके अंदर पाई जाती हैं। लेकिन अगर आपने किसी लड़की की हर वक्त बेइज्जती करनी है तो करते रहिए, फिर वो खूबियाँ होले होले मरती जाएंगी। ऐसी बहुएं जिनको आप कामचोर कहते हैं, कामचोर लोगों को देखा तो फिर उनके लिए एक SOP तैयार किया जाता है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिव प्रोसीजर जो है कि ये तुमने करना है, सुबह ये करना है, दोपहर ये करना है, शाम ये करना है। उसके फिर KPIs भी होते हैं, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स, लाइक वक्त पे खाना होगा, क्या पकेगा, कब पकेगा, उसका टेस्ट कैसा होगा, ये उसका KPI होता है। अब ऐसी खातून को जो आपके ख्याल में कामचोर है, फौरी तौर पे अपने मियाँ से, अपने बेटे से मशवरा करने के बाद उसका पोर्शन अलग कर दीजिए। वो अपने मियाँ का खाना खुद तैयार करे, वो अपने कमरे की सफाई खुद करे, कॉरिडोर है उसको खुद देखे, वहाँ का बाथरूम है वो खुद देखे, उसके कपड़े खुद धोए और जो जो काम उसके अपने पोर्शन के हैं, बच्चे हैं तो उनको देखे। और उसके काम में उसका मियाँ उसको माई की पूरी फौज रख दे। आपका बेटा है, आपके पास वो नहीं चल सकी, आप उससे तंग आए, आपको वो कामचोर लगी, अगर जिसने जीना है उसके साथ, एक बात ये रखें ज़हन में कि सारी उम्र उसने आपकी बहू नहीं रहना। कुछ अरसे के बाद उसने अपने घर की मालकन बनना है, अपने बच्चों की माँ बनना है, फिर उसने सास भी बनना है। तो ये तजदीद आने तक उसके अंदर उसकी पर्सनैलिटी में तब्दीलियाँ भी आनी हैं। औरत सारी उम्र लेथार्जिक नहीं रह सकती, सारी उम्र नकम्मी नखट्टू नहीं रह सकती। मगर जिन औरतों की हम कदर नहीं करते, उनकी बेइज्जती करते हैं, उन पे बहुत टोंट मारते हैं, उनको हर वक्त घर वालों के सामने, जिन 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 घरों की ये शिकायतें मेरे पास आती हैं कि खाना खाने के दौरान, आप सोचिए कि एक बहू पिछले एक नहीं, इस तरह के बेशुमार हैं, उन्होंने जॉब छोड़ी, काम छोड़ा, अब सिर्फ घर के काम करती हैं और वो कहती हैं कि मैंने पूछा अपनी सास से कि आप लोग फ़लाँ सब्ज़ी में पानी डालते हो कि नहीं, तो उन्होंने कहा जैसा तुम पकाती हो पका लो, हम खा लेंगे। तो जब वो पानी डाल के पका के जैसे उनके घर पकता था ले आई, तो सब ने इज्तमाई तौर पे उसकी बेइज्जती की। तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम घटिया हो, तुम नकारा हो, तुम नकम्मी हो, भला कुछ चीज़ ऐसे भी पकती है। अब सोचिए कि आपने उसको मौका दिया सिर्फ बेइज्जती का एक माहौल क्रिएट करने के लिए। ये जुल्म है, ये ज़्यादती है। साजिश किसको कहते हैं? इसी को कहते हैं। यानी अक्लमंद अगर सास है और अपने घर को अच्छा रखना चाहती है, फसाद से बचाना चाहती है, तो अपनी बहू के साथ खड़ी हो ना। नमक खुद डाले, मिर्च खुद डाले, पानी जितना डालना वो डाले। इनफैक्ट सारी चीज़ें जो आपका मामूल है उसको नहीं पता, उसको अपने घर का मामूल पता है, वहाँ सब कुछ थे। तो आप अपना मामूल उसको बताइए और उसको सिखाइए। इसी तौर पे जिन घरों में दो दो बहुएं हैं, बाद घरों में तो दो दो इकट्ठी आती हैं, तो उस घर में फसाद की वजह या सास बनती है या ननद बनती है। आप सोचिए कि एक हफ्ते का आपने उनको स्पेस दिया और हफ्ते बाद कहा बेटा अब तुम अपना घर संभालो। ये मुंह से कहा करें, उर्दू में कहते हैं फुट्टा करें, मुंह से अदा किया करें कि बेटा तुम्हारा घर है, अब इसको संभालो। अच्छा, ये आपसे कहा नहीं जाता, कहती हैं तो वक्खी से कहती हैं, तकलीफ देती हैं। तो जब आप कहो तो उसके बाद दोनों बहुओं को आपस में वो मीटिंग करें,
ایک دن وہ کر لے ایک دن وہ کر لے، یہ ان پہ چھوڑ دیجئے، ایک ہفتہ وہ کرے ایک ہفتہ وہ کرے، صبح وہ شام کو وہ صبح وہ، یعنی وہ جو ترتیب رکھنا چاہتے ہیں لوگوں کو کام کرنے کی سپیس دینی چاہیے۔ اگر نند آ کے اپنی ماں کو کہے اماں دیکھو دونوں نے باریاں لگا لی ہیں، تو آپ کیا چاہتے ہو؟ گھر میں فساد برپا رہے، دونوں لڑتی رہیں، آپ کے پاس شکایتیں لے کے آئیں، پھر آپ کی تسلی ہوگی۔ انفیکٹ یہ جو میننس ہے، یہ جو گھٹیا پن ہے اس گھر میں رہنے والی پہلی 2 عورتوں کا، وہ اس گھر کو ایک امن کا، چین کا، محبت کا جزیرہ نہیں بننے دیتا۔ آپ اگر ساس بننے والی ہیں یا بن چکی ہیں یا بننے کے پروسیس میں ہیں تو پلیز آنے والی بہو کو آپ بیٹی نہ سمجھیں، پر اس گھر کی عزت تو وہ ہے، آپ کے میاں، آپ کا جو بیٹا ہے اس کی خوشی اس کے ساتھ جڑی ہے، اس کی اولاد اس سے جڑنی ہے، اس کا خاندان اسی نے لے کے چلنا ہے، آپ نے مرکب جانا ہے، اس نے زندہ رہنا ہے، تو بہتر ہے اس کو سپیس دیں، اس کو عقل دیں، اس کو ہنر دیں، سکھائیں۔ اگر آپ نہیں سکھاؤ گے تو پھر آپ کہو گے کام چور بہوؤں پہ ویڈیو بنا دیں۔ ان کو برا کہنے سے، ان کی بے عزتی کرنے سے کھانے میں ٹیسٹ نہیں آئے گا، کھانا اتنا ہی برا لگے گا، گھر آپ کا اتنا ہی گندا رہے گا، مہمانوں کے آنے پہ چیزیں اتنی ہی بکھری رہیں گی، اور یہ خوبی نہیں ہے، خرابی ہے۔ اس کی وجہ ساس ہے، بہو نہیں ہے، اس کی وجہ نند ہے جو اس کو کرنے نہیں دیتی۔ اچھا جناب، صوبیہ نے کہا ہے کہ سر میرے گھر کے جو حالات ہیں 10-15 سال سے میرے چہرے سے خوشی رخصت ہو گئی ہے، آنکھوں سے نور رخصت ہو گیا ہے، اور یہاں جھریاں بن گئی ہیں، یہاں میرے چھائیاں اور وہ جو ہوتی ہیں گہرے گہرے ڈبے سے آ گئے ہیں، میں کیا کروں؟ تو میرے بچے اس کا علاج کرنے سے پہلے اپنی خوشی کو واپس لاؤ۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ سارے چنگیز خان اور ہٹلر آپ کے خاندان میں پیدا ہو گئے ہوں۔ آپ بھی جب سڑتے رہو گے، ہر بات پہ کڑتے رہو گے، دنیا کی ہر چیز آپ کی مرضی کی نہیں ہو سکتی۔ فرض کریں آپ نے گوبھی منگوائی، آپ کا میاں توریاں لے آیا، آپ نے توریاں منگوائیں وہ ٹنڈے لے آیا، آپ نے ٹنڈے منگوائے وہ بھنڈی لے آیا، جو اویلیبل تھا وہاں اچھی چیز وہ لے آیا۔ تو آپ اس پہ نعرے مارنے اور لڑنے کی بجائے جو اس کو پکا لیجئے، جو آپ کی پسند کی چیزیں، بندہ اس کو آف اینڈ آن منگواتے رہیں، کاٹ کے رکھ لیا کریں، پکا لیا کریں۔ ہر بات پہ دکھی ہونا، یا اس بات پہ بھی دکھی ہوتی ہیں کہ عید پہ مجھے 1 سوٹ سلوا کے دیا، 2 کیوں نہیں دیے؟ تو آگے پیچھے ایک اور لے لیجئے گا، بڑی عید پہ آپ 2 لے لیجئے گا، یا کچھ جمع کر لیجئے۔ ہر چیز کا حل موجود ہوتا ہے۔ بعض ساسیں سوٹ بنانے نہیں دیتی بیٹے کو، وہ بنا کے دینے پہ تیار ہوتا ہے، آپ پھر سڑتے ہو کڑتے ہو، جا کے ماں کو بھی تنگ کرتے ہو۔ ماں کو تنگ کرنے کی بجائے بھائی کو فون کیا، بھائی مجھے اتنے پیسے بھیج دیں، یا اتنے سوٹ مجھے لے کے بھیج دیں، ابا سے کہا، ان سے منگوا لیا۔ اللہ نے جو بہن بھائی اور ماں رکھے ہوئے ہیں، یہ پیار بھرے رشتے ہوتے ہیں، ان سے آف اینڈ آن مدد لے لینی چاہیے۔ اگر وہاں سے نہیں مل رہی، ان کو عادت نہیں بن رہی، تو مطلب آپ کا ٹوٹی میں پانی نہیں آئے گا، تو کیا پھر آپ بھوکے پیسے بیٹھے رہو گے؟ کہیں اور سے ایک دکان بند ہوگی، دوسری سے بند ہوگی، تیسری، ایک یونٹ بند، دوسرا یونٹ، تو ہمیشہ آپشن رکھتے ہیں۔ پھر بھی اگر آپ سیریس ہو تو آپ یہ آرگینک بیوٹی سیرم ہے، یہ منگوا لیجئے، بہت شاندار چیز ہے، 100% آرگینک ہے، مگر اس میں ڈاکٹر صاحب کرتی ہیں، جب آپ فون کریں گے تو آپ کا نام آئے گا، آپ کی جو پرابلم ہے، جو ایشو ہے، اس کو ممکن ہے وہ تصویر آپ سے لیں، اس کے مطابق یہ بنتا ہے کسٹمائزڈ، یہ ڈرم بھر کے نہیں رکھے ہوئے ہوتے۔ پھر جب یہ بن جاتا ہے تو پھر آپ اس کو یوں بھرتے ہیں، اور جناب بھر کے اس کو آپ لگاتے ہیں جہاں جہاں آپ کا مسئلہ ہوتا ہے۔ اس وقت میں نہیں لگا سکتا، دل تو میرا کر رہا ہے، یہاں لگائیے، یہاں لگائیے، یہاں لگائیے، اور ایون ہاتھوں کا الگ ہوتا ہے۔ اچھا، پھر آپ اس کو لگانے کے بعد یوں کریں گے، اور دن میں 2-3 دفعہ کریں، یہ آپ کی جو جھریاں ہیں یہ دور ہوں گی۔ یہاں پہ اس کو یوں لے کے جانا ہوتا ہے، یوں، ایون یہاں پہ ہو تو پھر آپ یوں رکھ کے اس کو یوں کر کے ایسے کرتے ہیں، اس کو لگائیے، انشاءاللہ یہ 3 ماہ لگتے ہیں۔ چیزیں فوراً جو خراب ہوتی ہیں ان کو وقت لگتا ہے خراب ہونے میں، پیٹ نکلنے میں وقت لگتا ہے، جھریاں آنے میں وقت لگتا ہے، یہ دنوں میں نہیں ہوتا کہ آپ نے ابھی سیٹی بجائی اور معاملہ سٹارٹ ہو گیا۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔